बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। ले जी जनाब, मरियम नवाज साहबा का हेलीकॉप्टर ना 50 रुपये पर किलोमीटर के हवाले से उड़ रहा है, और ये कुछ और नहीं, सरकारी स्टेटमेंट आ गई है। आज फवाद चौधरी बड़े याद आए जब उस्मा बुखारी साहब ने ये स्टेटमेंट दी। उसकी डिटेल मैंने आपको बतानी है, फिर आपको बताने कि किस तरह सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की खिलाफ वर्जी हो रही है, और अब काजी फायज ईसा साहब के एक्शन का वक्त आ चुका है। अब आया वक्त। और इमरान खान साहब से मुतलिक जो बातें की जाती थी, लेकिन बहरहाल इन्होंने ख्वाहिश थी कि इमरान खान साहब की मेल मुलाकात बंद कर दी जाए। वीडियो कॉन्फ्रेंस की इजाज़त दे दी अदालत ने। चले 4 रात आगे वाली इजाज़त भी मिल गई है। ये है, और दीगर कुछ खबरें मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। माजी से इन्होंने कुछ नहीं सीखा, बस ये सीखा है तो ये काम शहबाज शरीफ साहब करते थे बेसिकली। ये शहबाज शरीफ साहब का तरीका था, वो शोबाजी वाला ना, सेल्फ प्रोजेक्शन। आवाम के पैसे से, मेरे टैक्स के पैसों से शहबाज शरीफ साहब मशहूर हो रहे हैं, कितना मज़ेदार काम है ना। तो यही होता था, पूरे के पूरे शोबाजी की इंतहाई थी कि पूरे पूरे सफ़े का इश्तिहार दिया जाता था अखबार में। और आज भी यही हो रहा है। मीडिया में ज़बरदस्त कंपेन चलाई जाती थी, आज भी यही हो रही है। इनकी अपनी, इनके ख़ानदान की तस्वीरें लगाई जाती थी, आज भी यही हो रही है। और बड़े बड़े पैनाफ्लेक्स लगाए जाते थे। उस वक्त आपको याद होगा कि सुप्रीम कोर्ट ने एक फ़ैसला दिया था, जस्टिस साकिब निसार साहब ने फ़ैसला दिया था। मेरे ख्याल है किसी बेंच में जस्टिस काजी फायज ईसा साहब भी शामिल थे, और उन्होंने मना किया था, कि हुक्म दिया था कि इस तरह से इश्तिहारी मुहिम आप नहीं चला सकते, अवाम का पैसा आप ज़ाती तशहीर में नहीं लगा सकते। भाई आप वज़ीर आला हैं, आप वज़ीर आज़म हैं, तब भी काबिल कबूल नहीं है। भाई क्यों, आप क्यों मशहूर हों? आपने कौन से अपनी जेब से पैसा दिया है? आपने कौन सा एवन फील्ड बेचा है? आपने कौन सा जाती उमरा का कोई प्लॉट बेच दिया उसमें, जिस पे आवाम की खिदमत कर रहे हैं? आप अपने पैसों से करते रहें। आप मेरे पैसों से अपनी इश्तिहारी मुहिम कैसे चला सकते हो? ये सुप्रीम कोर्ट का हुक्म है। अच्छा जी, मगर इनको बड़े अच्छे से पता है कि शोबाजी ऐसी ही होनी है। और भाई आप वज़ीर आला हों तब बनता है, नहीं बनता। आप वज़ीर आज़म हो तब बनता है, तब भी नहीं बनता। भाई और तो और, आपने नवाज शरीफ साहब की तस्वीर लगा दी, ठीक है जी, और आटे के तोड़ों पे लगा दी, राशन के तोड़ों पे लगा दी, उन गाड़ियों पे लगा दी मरीम नवाज़ साहब ने अपनी तस्वीरें, और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ख़िलाफ़ था जी। और सारी बात है, जब ये फ्लैक्स और अखबारों में इश्तिहार दिए जा रहे हैं, आज के सारे अखबार हैं सर, पूरे पूरे सफ़े के इस राशन तकसीम के ऊपर। इसी बारे में मैं बताता हूँ क्या होता है, मीडिया का मुंह भी बंद हो जाता है, उनके मुंह में भी कुछ टला जाता है ना, समझा करें। प्रिंट मीडिया को भी इश्तिहार मिल जाते हैं, उनका भी कारोबार चल रहा होता है, फिर मदासराइयाँ करते हैं। इसी तरह इलेक्ट्रॉनिक, ऐसे नहीं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इमरान खान का दुश्मन हुआ हुआ। सर ये सब चीज़ें बंद थी ना, वो सेल्फ प्रोजेक्शन नहीं करता था वो बंदा, बहुत से दूसरे गलत काम होते हों, ये वो काम वो नहीं करता था, ठीक है। उन्हें हर चीज़ ना एक सर्टन साइकिल और सर्कल के साथ रखी हुई थी। लेकिन बहरहाल इनको पता है, और अब सुप्रीम कोर्ट के फैसले का जो इम्प्लीमेंटेशन का वक्त आया, देखे क्या होता है। ये सब जारी है, और मतलब ये कह लें कि ये पंजाब हुकूमत शहबाज शरीफ अल्ट्रा प्रो मैक्स है, बस आप ये कह रहे। और तो और चले, आज फवाद चौधरी साहब भी बड़े याद आ रहे हैं। पंजाब की वज़ीर उस्मा बुखारी, वज़ीर इत्तलात उस्मा बुखारी साहब, उन्होंने जो काम किया, जो बात की, वो तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। कल तो पता चला जो 2.5 करोड़ के जो इनकी गाड़ी के, मरीम नवाज साहब की गाड़ी के जो टायर है, वो 2.5 करोड़ रुपए के डले हैं। और उस्मा बुखारी साहबा कहती हैं माजी में भी ये डलते रहे हैं, और अगर मरीम नवाज साहबा ने बड़ा उस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया, लेकिन मजबूरन उन्होंने दस्तखत करके 2.5 करोड़ अपनी गाड़ी पर 2.5 करोड़ के टायर की इजाज़त दी है, मेरे पैसों से, सरकारी पैसों से, अवाम के पैसों से, टैक्स के पैसों से ना। अरे यार भाई, अभी तो आगे बताता हूँ मैं आपको। घर में इतनी गाड़ियाँ खड़ी हैं जाती उम्रा में, पाकिस्तान की गरीब अवाम से ज़ाहिर यकजहती करने के लिए, अब उन गाड़ी में से कोई गाड़ी इस्तेमाल कर लेती, मगर नहीं, ऐसा नहीं करना। मुफ्त बरी की और प्रोटोकॉलों की आदत है ये, जिसकी बिना पर ये है। चलिए तभी तो हुआ। तो माजी में इमरान खान साहब जब बनी गाला से प्राइम मिनिस्टर ऑफिस आते थे ना हेलीकॉप्टर पे, तो उनको ये लगता था कि ट्रैफिक थोड़ी डिस्टर्ब होती है और आवाम परेशान होती है, तो उन्होंने हेलीकॉप्टर पे जाना शुरू कर दिया। भाई हेलीकॉप्टर पे आप जा रहे हैं, तो फवाद चौधरी साहब ने जब तनकीद हुई, फवाद चौधरी साहब, उनका तो हेलीकॉप्टर 65 रुपये पर किलोमीटर चलता है, और बड़ा मजाक उड़ा, पूरी पूरी मीडिया कंपेन, उन्होंने पूरे तर्जुमानों की फोर्सेस लगा दी फवाद चौधरी साहब के ऊपर। बिल्कुल बनता था, इन्होंने क्या चुस करा के एक बयान दिया था। पर जब पंजाब हुकूमत की तर्जुमान है मरीम नवाज साहबा से मुतल्लिक़, वो कहती हैं कि मरीम नवाज साहबा CM हाउस लाहौर से जाती उम्रा लाहौर तक का जो सफ़र करती हैं, हेलीकॉप्टर पे करती हैं, और ये इतना फिजिबल है
کہ 50 روپے فی کلومیٹر ہیلی کاپٹر کا ریٹ پڑ گیا ہے. 50 روپے فی کلومیٹر. یہ ہیلی کاپٹر نہ ہو گیا CD-70 ہوگی سر. یہ عظمہ بخاری صاحبہ کہہ رہی ہے. اور اس طرح کے بیانات پر میں نے بولا تھا کہ فواد چودھری کے خلاف پوری میڈیا کمپین بنائی گئی تھی. اب خود اس کو جسٹیفائی کریں, بلکہ یہ تو 10 روپے بلکہ 15 روپے کا ڈسکاؤنٹ کر کے کر رہے ہیں. زبردست ہو گیا یار, ویسے کمال ہو گیا, کمال ہی ہو رہا ہے ویسے یہ سب کچھ. اچھا, ادھر عمران خان صاحب کی ملاقات کے حوالے سے آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں پھر وہی کیس تھا, اس کی سماعت ہوئی, عام پیش رفت ہوئی. شیر افضل مروت صاحب نے عدالت کے سامنے رکھا کہ جی فیملی اور جنرل ووٹر تو علیحدہ بات ہے, ان کے علاوہ عمران خان سے ملاقات جو بھی کرنا چاہتا ہے, پنجاب حکومت اور جیل حکام نے سیکیورٹی تھریٹ کہہ کے ان کی ملاقات بند کرائی ہوئی ہے. تو آج عدالت نے اس پہ حکم جاری کیا. یہ چاہ رہے تھے عمران خان صاحب کی ملاقات رک جائے. عدالت نے کہا ہے اگر وزٹر کا جیل جانا سیکیورٹی تھریٹ ہے نا, تو پھر ایسا کریں, ملاقات اگر آپ نہیں کرا سکتے تو پھر آپ ایسا کریں بغیر جیل جائے ویڈیو کانفرنس کے ذریعے عمران خان صاحب سے ملاقات کرا دی جائے. لے, اب ویڈیو کانفرنس میں بہت سے دنیا بھی دیکھ سکتی ہے جی. انہوں نے کہا ویڈیو کانفرنس سے ملاقات کرائی جائے, اور یہ بڑا فیصلہ ہے, اور یہ راستہ ڈھونڈے تھے ملاقات نہ کرانے کا. لیکن بہرحال اس میں پرائیویسی متاثر ہو سکتی ہے, اور اس میں سیکریسی کا بھی ایشو ہو سکتا ہے, بہت سی چیزیں ڈسکس کرنی ہوتی ہیں. بہرحال یہ سب ہے. ہاں, شیر افضل مروت صاحب نے یہ ضرور کہا ہے کہ وہ اور عمیر نیازی فیصلہ کریں گے کہ کس نے ملاقات کرنی ہے, فزیکلی جا کے یا ویڈیو کانفرنس کے ذریعے, تو وہ فیصلہ کریں گے. اور دیگر کچھ چیزیں بھی ہیں نا سر, ابھی کچھ کنفیوژن چل رہی ہے سینٹ کے لسٹوں کے حوالے سے. کہا جا رہا ہے کچھ لسٹوں کو نام کور کمیٹی نے اپروو ہی نہیں کیا تھا, وہ بھی جیل سے اپروو ہوئی ہیں, وہ ذرا کلیئر کرنا ہے. ہاں, اس کے اوپر بھی کچھ بات چل رہی ہے, تو یہ بہت زیادہ ضروری ہے. تو بہرحال عدالت کی طرف سے یہ اجازت ملنا میں کہتا ہوں کہ یہ خوش آئند چیز ہے. اور ادھر عطا تارڑ صاحب, آپ کو پتہ پاکستان کے وزیر اطلاعات ہیں, شاید وزیر اطلاعات ہونے کے بعد پہلی ان کی پریس کانفرنس, اس پہ انہوں نے بہت بڑا کلیم کیا. انہوں نے, اب دیکھیں وزیر اطلاعات ہمارا فیک نیوز پھیلا رہا, تو اس سے بڑی کیا بات ہوگی شرم کی. اچھا, وہ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے یورپی یونین کو خط لکھا تھا کہ پاکستان کا GSP+ سٹیٹس جو ہے نا وہ واپس لیا جائے, مگر یورپی یونین کے وفد نے تردید کر دیا. وہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے متعلق پی ٹی آئی نے کوئی رابطہ ہی نہیں کیا, نہ ہی کوئی خطوں کو دعوت ہوئی, نہ کوئی خط ہوا, نہ ہی کوئی رسمی, نہ ہی کوئی غیر رسمی اس طرح سلسلے میں کوئی بات ہوئی ہے. سمر سعید صاحب, سمر سعید ہیں, سمر سعید اختر جی ہاں, وہ ہیں اور آفیسر ہیں جی, پریس آفیسر ہیں یورپی یونین کے. انہوں نے کہا ہمارے ساتھ تو کوئی خطوں کو دعوت نہیں. مطلب عطا تارڑ صاحب وزارت اطلاعات کی سیٹ پر بیٹھ کر غلط الزام لگا رہے ہیں, اور یہ تو ملک دشمنی ہے جی کہ آپ وزیر اطلاعات ہو کر اپنے ملک میں کسی کو اینٹی اسٹیٹ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور وہ جھوٹے بھی ثابت ہو رہے ہیں. بھائی جن سے متعلق آپ کہہ رہے ہیں وہی کہہ رہے ہیں میرے کو خط نہیں لکھا, تو اس سے بڑی کیا بات ہوگی. بہرحال اس سرکاری پروپیگنڈا ہے یہ, اور تو کچھ بھی نہیں ہے. اس کا کوئی سدباب ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا, یہی ایک سوال ہوگا. اس ملک میں ہے کچھ دیکھنے والا, کچھ سوچنے والا, کچھ سمجھنے والا, یہ کیا ہو رہا ہے. جو منہ میں آئے بول دیں. انہی بول بچنوں کی وجہ سے وزارتیں ملتی ہیں. مجھے یہ پتہ چل گیا ہے ان کی بات میں کوئی صداقت نہیں ہے. یہ صرف باتیں جتنی کرا لو ان سے, یہی کیپیسٹی ہے. مجھے بتا دیں اور کیا کوالیفیکیشن ہے. کوئی 18 کیسز انہوں نے جیتے ہوں عطا تارڑ صاحب نے ایز اے وکیل, تو مجھے بتا دیں نا ان کی کوئی ڈیٹیلز. بس یہ چیزیں ہیں. پاکستان کو بدنام کر دیا انہوں نے اپنی دشمنی میں کہ اسکور سیٹل ہو جائے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ. مجھے تو ابھی تک یہ نہیں پتہ چلا کہ پاکستان تحریک انصاف نے جو IMF کو خط لکھا تھا, اس خط میں یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ پاکستان کی امداد نہ کریں. اس میں تو یہ بھی نہیں لکھا, مگر انہوں نے پروپیگنڈا بنانے کی کوشش کی. ان تمام پروپیگنڈا کے باوجود جو ہونا تھا وہ ہو گیا نا سر. اچھا, اور دوسری بات, پہلے شاندانہ گلزار صاحبہ کو نوٹس آیا جی FIA کا توہین مریم نواز پر. اب شیر افضل مروت صاحب کو بھی توہین مریم نواز صاحب پر FIA نے طلب کیا ہے, مگر یہ تو ان کی اپنی خواہش بھی تھی شیر افضل مروت صاحب کی کہ مجھے بلایا جائے, اور اپنے قتل کے منصوبے کا انہوں الزام لگایا تھا کہ سپاری دی ہوئی ہے انڈین چیپٹرز کو دبئی کے اندر, اور یہ سب چیزیں, اور مریم نواز کا اس میں ہاتھ ہے. بڑا کلیم تھا, اور عام کلیم نہیں تھا, پارٹی کی سینئر قیادت نے پریس کانفرنس کی تھی, اسد کیسر وغیرہ اس پریس کانفرنس کے اندر تھے. تو بیرسٹر عقیل صاحب ہیں, یہ قومی اسمبلی کے ممبر ہیں جی, انہوں نے مریم نواز صاحبہ کے بہاف پر یہ شکایت درج کی ہے. 18 مارچ کو شیر افضل مروت صاحب کو بلا لیا گیا ہے, اور شیر افضل مروت صاحب نے خود کہا تھا کہ مجھے FIA بلائے تو میں اس کو ثبوت دینا چاہتا ہوں. بھائی شیر افضل مروت صاحب FIA کو آپ نے ثبوت دینے, FIA کی سربراہی محسن نقوی صاحب کر رہے ہیں, اور محسن نقوی صاحب زندہ باد. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.